अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, अल्लाह ताला आपके नसीब अच्छे फरमाए। सामीन कराम, आज जो मैं आपको इस वीडियो में वजीफ़ा बताने वाला हूँ वो शादी के हवाले से है, और ख़ास कर ऐसी लड़कियाँ, ऐसी औरतें जिनकी शादी नहीं हुई और अपनी शादी ना होने की वजह से परेशान हैं, और ख़ास कर उन औरतों के लिए ये अमल तो बहुत ही मुजरब है जिनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है और उनके रिश्ते नहीं आ रहे, अपनी शादी ना होने की वजह से परेशान हैं, किसी वजह से उनकी उम्र ज़्यादा हो गई है और वो अब परेशान है कि उनके लिए अच्छे ख़ानदान से रिश्ते आए, वो चाहें कि उनकी शादी अच्छी जगह पे हो जाए, तो उनके लिए ये वजीफ़ा इंतहाई मुजरब है। सामीन कराम, आपने बस काम ये करना है कि इस वजीफ़े को अच्छी तरह समझना है, फिर आपने इस वजीफ़े को करना है। अदरवाइज़ इस वजीफ़े को कोई फ़ायदा नहीं होगा कि आप सिर्फ़ इस वजीफ़े को सरसरी सुनकर उसके बाद जाके वजीफ़ा शुरू कर दें, इस तरह कोई फ़ायदा नहीं होगा। और मेरी ये बात भी याद रखें कि जो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वजीफ़े की इजाज़त भी उसी के लिए है, क्योंकि ज़रूरी बात है कि अगर आपके लिए हम इतनी मेहनत करके वजीफ़े तलाश करके फिर इधर वीडियो बना के फिर एडिट करके, काफ़ी मुश्किल प्रोसीजर होता है, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, तो थोड़ा सा प्यार आप भी दिखा दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हम और मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियो और अच्छे से अच्छे वज़ाइफ आपके लिए लेके आ सकें। तो सामीन कराम, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और चलते हैं इस वजीफ़े की तरफ कि आपने इस वजीफ़े को किस तरह करना है। सबसे पहले तो आपने बात याद रख लें कि आपने इस वजीफ़े को शुरू करने से पहले 3 मराहिल होते हैं। देखें, एक वजीफ़ा शुरू करने से पहले का वक़्त, एक वजीफ़े के दौरान वाला वक़्त और एक वजीफ़े के बाद वाला वक़्त। आपने इन तीनों मराहिल में अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन करना है। यकीन का मतलब ये है कि आपका पुख्ता ये ज़हन हो कि इस वजीफ़े को करने के बाद मेरा ये काम हो जाएगा और अल्लाह ताला करने वाली ज़ात है और अल्लाह ताला मेरा ये काम ज़रूर ज़रूर पूरा फरमाएंगे। ऐसा मजबूत आपका यकीन हो जब आप इस वजीफ़े को शुरू करने लगें, उससे पहले आपने यकीन कर लेना है कि मुझे इस वजीफ़े से फ़ायदा ज़रूर होगा। ये आपका यकीन होगा, ये सी आपकी नीयत होगी तो फ़ायदा होगा। उसके बाद जब आप वजीफ़ा कर रहे हों तो वजीफ़े के दौरान आपने अपने जहन में ये बात बिठा लेनी है कि मेरा जो ये मकसद है अल्लाह ताला दिल में, ठीक है ना, दिल में आपने दुआ करनी, क्योंकि मुंह से आप बोल रहे होंगे, वजीफ़ा कर रहे होंगे, लेकिन दिल में आपने अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे होना है, अल्लाह ताला के बारे में सोचना है, अपने दिल में अपने मकसद के लिए दुआ करनी है। अपने दिल में जो भी आपके अपने दिल में दुआ करनी, जैसे आपके रिश्ते नहीं आ रहे तो आपने दिल में दुआ करनी है कि अल्लाह मुझे अच्छे ख़ानदानी और बेहतरीन रिश्ते नसीब फरमाए। ये दिल में आपने दुआ करनी है वजीफ़ा करते हुए, यानी ये वजीफ़े के दौरान वाली हालत का मैं बता रहा हूँ। इसके बाद जब वजीफ़ा मुकम्मल हो जाए, दुआ वगैरह हो जाए, तो उसके बाद 1 दिन बाद, 1 घंटे बाद या 2 दिन बाद जब भी हो, तो आपका यकीन में कमज़ोरी ना आए, आप मायूसी का शिकार ना हो, आपका अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन उसी तरह हो जिस तरह आप वजीफ़ा कर रही थी और वजीफ़े से पहले आपका जिस तरह यकीन था उसी तरह आपका वजीफ़े के बाद भी यकीन हो। सामीन कराम, ऐसा आपका यकीन होना चाहिए। यकीन जितना आपका पुख्ता होगा, इंशाल्लाह मैं ये बता दूं, मैं गारंटी देता हूं कि आपका अगर यकीन पुख्ता होगा, आपका शादी के हवाले से जो भी, एक तो रिश्ते के हवाले से अगर रिश्ते नहीं आ रहे, ये मकसद तो फ़ौरन हल हो जाएगा। इसके अलावा भी आपकी शादी पर बंदिश है, रिश्तों में रुकावट है, जो भी आपको शादी के हवाले से परेशानी है, अल्लाह ताला उन तमाम परेशानियों को ख़त्म फरमाकर आपको अपने मकसद में कामयाब फरमा देंगे, लेकिन यकीन आपका कामिल हो। दूसरा, आप जो ये वजीफ़ा कर रहे हो तो आपने इस वजीफ़े को करते हुए जो आपका मकसद है उसकी आपने नीयत कर लेनी है। मसलन आपका मकसद है कि आपके रिश्ते आए, तो आपने उसकी नीयत कर लेनी है कि इस वजीफ़े को मैं इसीलिए कर रही हूँ ताकि मेरे रिश्ते आना शुरू हो जाए। या आपका मकसद है कि आपकी शादी में कोई रुकावट है, कोई भी आप कह लें, कोई रुकावट है, वो रुकावट ख़त्म नहीं हो रही, तो आपने इस वजीफ़े को शुरू करने से पहले ये नीयत कर लेनी है कि ये जो मेरी शादी के हवाले से रुकावट है, या अल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से इस रुकावट को ख़त्म फरमा। तो इंशाल्लाह वो नीयत करें, इधर वजीफ़ा करें, इंशाल्लाह वो काम हो जाएगा। अल्लाह ताला करने वाली ज़ात है। अल्लाह पर आपका यकीन कामिल हो और जो आपका मकसद हो उस मकसद का आपने नीयत की हो, ठीक है। नीयत आपने ज़रूर करनी है। बाज़ लोग वजीफ़ा शुरू करते हैं ना, उनको कुछ पता होता है, बस वजीफ़ा शुरू कर दिए, इस तरह नहीं करना। वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपने 1-2 मिनट सोचना है, अल्लाह पर कामिल यकीन कर लेना है
اور نیت آپ نے ذہن میں کر لینی ہے کہ اس مقصد کے لیے، جیسے کہ آپ کے رشتے نہیں آتے اس کی آپ نیت کر لیں، رشتوں میں کوئی رکاوٹ ہے اس کی نیت کر لیں، یا اس کے علاوہ آپ کی جہیز کا مثلا کوئی مسئلہ ہے، آپ کے جہیز کے انتظام نہیں ہو رہے تو اس کی آپ نیت کر لیں کہ اللہ میری جہیز کا انتظام فرما دے، میں اس لیے یہ وظیفہ کر رہی ہوں تاکہ میری جہیز کا انتظام اللہ تعالیٰ خزانہ غیب سے فرما دے۔ جو بھی آپ کے شادی کے حوالے سے مقصد ہوگا اس کی آپ نیت کر لیں گے۔ سامعین کرام، یہ دو کام آپ نے لازمی کرنے ہیں۔ میں مختصر بتا دوں، ایک آپ کا اللہ پر کامل یقین ہو، دوسرا آپ کا جو مقصد ہے اس کی آپ نیت کر لیں، ٹھیک ہے؟ نیت مطلب آپ اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ اس مقصد کے لیے میں یہ وظیفہ کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں۔ لڑکے بھی اپنے شادی کے لیے یہ وظیفہ کر سکتے ہیں اور لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں، اور اسی طرح ایسے والدین جن کے بچوں کی شادی نہیں ہو رہی، وہ والدین بھی اپنے بچوں کی شادی کے لیے وظیفہ کر سکتی ہیں۔ وظیفے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے، ایک قرآن مجید کی چھوٹی سی صورت ہے، اس صورت کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے، اور جیسے میں نے پہلے بتا دیا کہ اللہ پر کامل یقین ہو، نیت آپ کا اپنے مقصد کا کیا ہو، اس کے بعد آپ نے صرف ہر نماز کے بعد ایک چھوٹی سی صورت ہے، اس صورت کو پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، لیکن اس صورت کو آپ نے پڑھنے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف یہ والا پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سامعین کرام، درود شریف کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھ لیا، اس کے بعد آپ نے ایک چھوٹی سی صورت ہے، سورۃ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اس کے بعد ایک مرتبہ پھر درود شریف پڑھ لیں۔ یہ آپ نے ہر نماز کے بعد، یاد رکھنا ہر نماز کے بعد، نماز ایک بھی نہیں چھوڑنی۔ اگر لڑکے ہیں تو وہ جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز ادا کریں، اگر لڑکیاں ہیں تو وہ وقت میں جیسے اذان ہو اس کے فوراً بعد نماز ادا کریں، کوئی نماز نہ چھوڑیں، اور اس عمل کو کم از کم 7 دن لازمی کریں۔ اگر 7 دن میں آپ کا کام نہ ہو تو کوشش کریں اس عمل کو، ذہنی بات ہے بہت آسان عمل ہے اور آزمودہ عمل ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ پہلی مرتبہ کریں، بہت سے لوگوں نے اس کو کیا ہے اور اس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اس عمل کو آپ بھی کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی اس کا فائدہ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ آپ کا اللہ پر کامل اور مضبوط یقین ہو۔ طریقہ میں نے بتا دیا ہے کہ 7 دن تک آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے۔ نماز آپ نے ویسے بھی کبھی نہیں چھوڑنی، کیونکہ نماز فرض ہے اور مسلمان کی پہچان ہی نماز سے ہوتی ہے، تو اس لیے نماز تو آپ کبھی بھی نہ چھوڑیں، لیکن آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے تو نماز کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ 5 وقت کی نماز آپ پڑھتی ہوں گی تو ہر نماز کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود شریف، ایک مرتبہ سورۃ کوثر میں نے پڑھ دی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، بسم اللہ کے ساتھ، ٹھیک ہے نا؟ یہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ سامعین کرام، اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے تقریباً آدھا منٹ یا 1 منٹ پہلے آپ اپنی نیت کر لینا، ٹھیک ہے نا، کہ اس مقصد کے لیے میں یہ عمل، چھوٹا سا عمل ہے، بہت آسان عمل ہے اور آزمودہ اور مجرب عمل ہے۔ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے نیت کریں، اس کے بعد یہ عمل کریں، اس کے بعد دعا کریں، اور ہر نماز کے بعد آپ یہ عمل کریں۔ 7 دن تک اس کو جاری رکھیں۔ اگر 7 دن میں کام نہ ہو تو اس کو 11 دن تک لازمی کرنا۔ 11 دن کے اندر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی شادی کے حوالے سے جو بھی مقصد ہوگا اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیاب فرما دیں گے۔ سامعین کرام، بہت ہی مختصر عمل ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے۔ سامعین کرام، اس عمل سے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور ایسے لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی ان کو بھی یہ عمل بتائیں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شریک ہو جائیں۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔